अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज का व्लॉग हम स्टार्ट करते हैं मेरी फ्रेंड की ढोलकी वाले दिन का, जो कि सुबह हो गई थी और मैंने सबसे पहले अपने लिए चीज़ ऑमलेट बनाया और उसके साथ कोल्ड कॉफ़ी बनाई। एंड देन मैं आपको बता दूं कि आज का जो दिन है ना, मेरी ज़िंदगी में बिज़ीएस्ट दिन था। मतलब मैं आपको बता नहीं सकती, व्लॉग में इतने सारे काम हो चुके हैं, आप आगे चल के देखिएगा। पहला काम तो ये था कि मैंने रात को जो है अपना कपबोर्ड सही कर दिया था, जो कि मुझे बहुत दिनों से करना था। और काम ये थे कि आज मेरी फ्रेंड की ढोलकी भी थी और आज मेरे भाई का बर्थडे भी था, जिसके लिए मुझे केक भी लाना था, तैयार भी होना था और बीच में लाइट भी जा रही थी, वो भी करना था। प्लस फिर मुझे नमाज़ें भी क़ज़ा नहीं करनी थी। तो बहुत सारे काम एक टाइम पे आ गए थे। वरना क्या होता है, मैं बैठी होती हूँ, कोई काम नहीं होता, अपने आप को डिटॉक्स कर देती हूँ घर पे बैठ बैठ के। लेकिन जब काम करने पे आते हैं ना, मतलब काम एक साथ आ जाते हैं सब, तो बस सबसे पहले मैंने कहा कि मैं अपने बालों को ठीक कर देती हूँ, लाइट वाला काम पहले कर देती हूँ। तो पर सब तो देखे, लाइक मैंने अपने बालों को कर्ल कर दिया। और ये जो मैंने पिछले ब्लॉग में गार्नियर का कलर लगाया था ब्लॉन्ड, जो कि मेरे डार्क ब्राउन बालों पे इस तरह का कलर आया, यहाँ पे मैं आपको सनलाइट पे दिखा रही हूँ। और रूम लाइट में इतना ज़्यादा कॉपर नहीं है, लेकिन सनलाइट में ये कुछ इस तरह से नज़र आता है। तो आई लाइक इट। मैं हमेशा ये ब्लॉन्ड ही यूज़ करती हूँ ताकि ये वाला इफेक्ट आए। और यहाँ पे जो है जैसे कि मैंने आपको बताया कि मुझे साथ ही साथ जो है काम भी करने थे दूसरे। तो यहाँ पे हम ग्रॉसरी के लिए आए और बर्थडे का केक लेना था। तो ये सारे काम जो है मैंने छोड़े हुए थे। जब 2 घंटे लाइट जाती है तो तब मैं ये सारे काम करूँगी। एंड एज़ प्लान्ड यही हुआ कि बस लाइट गई और मैंने ये सारे काम किए। तो यहाँ पे मैं जो हूँ अपनी क्रॉकरी देख रही थी। मुझे क्रॉकरी बहुत पसंद है इस टाइप की, जो कि मॉडर्न वेज में आती है। अच्छा, और एक यहाँ पे मैंने एक ट्रे देखी, जो कि मुझे बहुत हँसी आ रही थी, क्योंकि मैं अगर 5-6 ग्लासेस एक साथ रखूँ ना ट्रे पे, तो मुझसे गिर ही जाते हैं। तो ये मेरे जैसे लोगों के लिए बनी हुई है ट्रे। तो मैंने मामा को कहा ये लेते हैं, लेकिन मामा ने कहा कि अब तुम संभालना सीख लो, ये मतलब लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। लाइक ऑब्वियसली जब ये ट्रे लेके बंदा मेहमानों के पास सामने जाएगा तो वो भी हंसेंगी कि भाई ये क्या, मतलब होल्स बने हुए हैं, उस पर आप लोगों ने ग्लासेस लगाए हुए हैं। तो खैर यहाँ पे देखें कितनी अच्छी क्रॉकरी पड़ी हुई थी, बिल्कुल मॉडर्न स्टाइल की। तो मैंने बस ये रिकॉर्ड की ताकि आप लोग भी मेरे साथ जो है क्रॉकरी शॉपिंग करें। और मैंने थोड़ी बहुत स्किन केयर की, हाइलुरोनिक एसिड वगैरह ले लिया था। एंड यहाँ पे मैं अपनी गाड़ी में जाके बैठ रही थी ताकि मामा वाले जो है बिलिंग वगैरह करवाएं और मैं आराम करूँ थोड़ी देर। और यहाँ पे जो है हम फाइनली पाई इन द स्काई आ गए थे अपने भाई का बर्थडे केक लेने के लिए। और ये केक वगैरह भी ले लिया। एंड यहाँ पे जो है बर्थडे की सेलिब्रेशन स्टार्ट हो चुकी थी माशाल्लाह से। और बस यहाँ पे फिर बर्थडे वगैरह करके मैं ऊपर आ गई और अपनी तैयारी जो है कंटिन्यू कर दी। एंड फाइनली आई एम हियर। इतनी बिजी डे के बाद मतलब तैयार होना, आपको तो बस 2-3 मिनटों की वीडियो दिखाई दी ना, लेकिन मुझे पता है कि कितना ज़्यादा जो है मैं थक गई थी इतने सारे काम करके। मतलब तैयार भी होना था, बाहर भी जाना था और ये सारी चीज़ें, मतलब बहुत जो है ना मुझे बेज़ारी हो रही थी। लेकिन क्या करें, जब इतने काम आ जाते हैं तो फिर करने भी पड़ते हैं। हमारी शादी थी मैंने दो हमारे देश नहीं रही हो जले बिठी आज कोई भी इवेंट हो ना, तो आपके साथ कोई ना कोई सीन हो ही जाता है। तो यहाँ पे नाज़िश और मेरी जो लैशेस है वो आधी जो है निकल आई थी। मैं तो फिर भी हैंडल कर रही थी, नाज़िश की सारी निकल आई थी। तो फिर हमने कॉल की, नाज़िश के घर से जो है वो लैश ग्लू मंगवा रहे थे। और यहाँ पे जो है वो ग्रूम की एंट्री हो रही है और ये सारी जो फ्रेंड्स हैं वो खड़ी हो गई थी, फ्रेंड्स कज़न वगैरह, ताकि जो है वो रस्म कर सके जो पैसों वाली होती है। एंड जो है बस ये सारी रस्में वगैरह हो रही थी। और उसके बाद जो है एक और जो है पिक्चर्स जो होती है ना प्रोजेक्टर पे चलाते हैं, तो वो वाला भी सीन हुआ था। और यहाँ पे लैश ग्लू आ गई थी और हमने सोचा कि हम जो है वो अपनी लैश ग्लू फिक्स कर देते हैं। ये देखिए हमें नहीं इसके साथ अंगूठी के साथ नहीं सदी का
یہ دیکھیں ہمیں جو ہے گیو اویز گڈیز ملی ہیں. ٹھیک ہے تو اب اس میں ہم چیک کرتے ہیں کہ اس میں اندر کیا ہے. لیٹس سی. Abracadabra. کھول کھول کھول. وری کا ریکارڈ کر وری کا نہیں نہیں یہ اچھے نیچرل ہو گیا نا تھوڑا بلاگ. یہ نا پچن جا. اچھا یہ ہم نے ایک آس پاس فنٹا فنٹا اور ایکلیئر اینڈ یہ کیا ہے. خبردار ہو تو مجھے یو یہ دیکھیں یہاں پہ جو ہے میموریز چل رہی ہیں. یہ دیکھیں اس ویڈیو میں نہیں ہوں. ویسے آنیسٹلی کھانا بہت ہی اچھا تھا. اور یہ ڈھولکی جو ہے ایک نیو ہوٹل ہے حیدرآباد میں کناش کے نام سے, وہاں پہ کی تھی ڈھولکی میری فرینڈس نے. تو بہت ہی مزے کی مطلب ان کی جو ہے نا بریانی تھی, سب سے زیادہ اچھی بریانی تھی. میں کل ہی ولاگ میں کہہ رہی تھی کہ مجھ سے اچھی بریانی جو ہے نا کوئی نہیں بناتا, لیکن انہوں نے مجھے بھی کراس کر دیا. بالکل ویسی بنی تھی جو اس کی کریونگ ہوتی ہے. گھر آ کے چینج وغیرہ کر کے میں نے گرین ٹی لی, اور جیسے ہی صبح اٹھی تو گیس نہیں تھا اور میری فرینڈ بھی آ چکی تھی میرے پاس. تو میں بابا نے کہا کہ گیس بھی نہیں ہے تو تم لوگ کچھ آرڈر کر دو اور کچھ کھا پی لو. تو میں نے کہا کہ آرڈر کرے, اس سے اچھا ہے کہ ہم جو ہے میک ڈونلڈ ڈرائیو تھرو سے کچھ کھا کے آتے ہیں. تو بس ہم یہاں پہ آ چکے تھے. ویسے بھی اگر ہم آرڈر کرتے ہیں ڈیلیوری ہوتی ہے تو اتنا ٹھنڈا آتا ہے, اور صبح صبح مجھے اتنی زیادہ بھوک تھی تو مجھے بالکل بھی وہ برداشت نہیں تھی کہ کھانا جو ہے وہ ٹھنڈا آئے یہ وہ. تو اس لیے میں نے کہا کہ ہم یہاں پہ آتے ہیں. تو بس ہم نے ڈرائیو تھرو سے اپنے لیے میک ڈونلڈس لیا اور پھر ہم گھر چلے گئے. تو بس یہ ساری چیزیں کر کے ہم گھر آ گئے, اور گھر آئے تو رات کا کھانے کا ٹائم ہو چکا تھا تھوڑی دیر کے بعد. تو ماما نے بنائی تھی دال چاول اور آلو. یہ کمبینیشن مجھے بہت پسند ہے. اینڈ دین یہاں پہ جو ہے میرا آرڈر بھی آ چکا تھا, تو میں نے اس کو ان باکس کیا. یہ والی جو سلیپر ہے میں نے آرڈر کی تھی, بہت ہی مزے کی مطلب مجھے لگی. ان کی کمفرٹ بھی بہت اچھی تھی. کافی دنوں سے مجھے ان کی ایڈ آ رہی تھی, تو میں نے کہا کہ آرڈر کر ہی لیتے ہیں. تو دیکھیں یہاں پہ 2 دنوں کے بعد جو ہے میں اپنی فرینڈ کے گھر آئی تھی. یہاں پہ جو ہے وہ شام کا ٹائم تھا, اور مجھے اتنا ناخن جو ہے نا وہ تنگ کر رہا تھا, تو میں نے نیل کٹر منگوا کے وہ کاٹ دیا. اور یہاں پہ مغرب کی نماز کا ٹائم ہو چکا تھا, تو بس میں نے نماز پڑھی, پھر میری فرینڈ نے پڑھی, اور پھر ہم نے جو ہے پھر یہ حلیم انجوائے کیا. یہ حلیم جو ہے یہ مجھ سے باتیں کرتے کرتے پتہ نہیں کیسے بنا لی, اتنی جلدی بنا لیا, تو میں خود ہی حیران ہو گئی تھی. اور پھر جو ہے وہ ڈنر کے ٹائم ہو گیا, اور ہم نے جو ہے قرطوس بسٹرو آرڈر کیا. یہ حیدرآباد میں ایک کیفے ہے جس کا کھانا بہت مزے کا تھا. اور یہ جو تھی نا ڈش, یہ کوئی اسپینچ ٹائپ کی تھی, تو یہ بھی بہت مزے کی تھی. بس یہاں پہ ہم نے یہ سارا ڈنر بھی کر دیا تھا, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے ہم بلاگس بھی دیکھ رہے تھے. جو بلاگ جو ہے اسما دیکھتی ہے, جو بلاگ میں دیکھتی ہوں, بس ایک دوسرے کے ریکمنڈیشنز پہ بلاگ دیکھ رہے تھے. اچھا پھر تھوڑی دیر کے بعد جو ہے ہمیں پھر سے بھوک لگی, اور کوئی آپشن نہیں تھا, تو پھر ہم نے جو ہے میگیز بنا لی تھی. تو ان کے پاس جو ہے کیا ہے یہ گیس سلنڈر. میری امی بہت ڈرتی ہے, ورنہ مجھے بھی اس کا شوق بہت ہے. حیدرآباد میں اتنا زیادہ مسئلہ ہو چکا ہے, میں بھی دوسرے سٹیز میں بھی ہوں, لیکن ہر 2 گھنٹے کے بعد جو ہے وہ گیس ہے ہی نہیں. مطلب آپ جب بھی جاؤ نا کچھ بنانے کے لیے تو گیس ہوتا ہی نہیں ہے. تو پھر آپ کو یا تو پھر الیکٹرک اسٹوو پہ آنا پڑے گا, لیکن اس میں بھی لائٹ بھی نہیں ہوتی ہے پھر. تو آپ کو سب سے زیادہ بہتر آپشن جو ہے نا وہ گیس سلنڈر کا ہے, جو کہ میں تو ایزیلی یوز کر دیتی ہوں, بالکل ڈرنے کی بات نہیں ہے. لیکن ماما کو جو ہے وہ بہت زیادہ وہم ہوتا ہے, تو وہ کبھی بھی آئی گیس نہیں لیں گی.
تو بس یہ تھا میرا آج کا व्लॉग. مجھے امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا. انٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.